रहमान रहीम। मैं हूं आपका दोस्त सज्जाद अहमद चीमा। नाजरीन, 24 नवंबर की फ़ाइनल कॉल को आने में अभी 4 दिन बाकी हैं, लेकिन पाकिस्तान में जो एक्टिविटीज़ हो रही हैं हुकूमती लेवल पे, इस्टेब्लिशमेंट लेवल पे या इंटरनेशनली, जो खान साहब की जो कॉल है इसको इंतहाई संजीदगी से लिया जा रहा है। दूसरे ममालिक में भी मुख्तलिफ ममालिक में मुख्तलिफ एक्टिविटीज़ हो रही हैं। पहले तो ये हुआ, जैसे मैंने अपने पुराने वीलाग में बताया था, कि अमेरिकन कांग्रेस ने पास किया, करारदाद पास की, बरतानिया से पास हुई, कल कनाडा से हो गई। कनाडा ने ऑफिशियली तौर पे पार्लियामेंट में करारदाद पास की और जो पाकिस्तान की जाली हुकूमत है इससे पूछा है कि आपके इंसानी हकूक़ की पामालियाँ क्यों हो रही। ये एक्टिविटीज़ हर मुल्क में हो रही है। अब ये जो एक्टिविटीज़ हैं या पाकिस्तान में जो मोबिलाइजेशन अवाम की है, जो मोमेंटम बन गया है, उसने अंडर प्रेशर कर दिया पूरे सिस्टम को। आप देख लें कि अली अमीन कंडापुर साहब, जिनको इमरान खान से मुलाकात के लिए एक हफ़्ता इंतज़ार करना पड़ता था, एक दिन में 2 दफ़ा उनकी मुलाकात करवाई गई है। क्यों करवाई गई है? क्योंकि इस वक्त जो निज़ाम है, जो ताकतवर तबके हैं, जो अदारे हैं, वो बहुत ज़्यादा अंडर प्रेशर हो चुके हैं। अंडर प्रेशर पाकिस्तानी अवाम की वजह से हुए हैं, अंडर प्रेशर इंटरनेशनल प्रेशर की वजह से हुए हैं। लेकिन बहरहाल चीज़ें ये हैं कि खान साहब अपनी बात से पीछे हटने के लिए तैयार नहीं हैं। कोई भी दरमियाना रास्ता जो हुकूमत चाहती थी कि लॉलीपॉप दे के इसको लिंगर ऑन कर दिया जाए, उस पर खान साहब आने के लिए अभी तक तैयार नहीं है। दूसरी तरफ नाज़रीन अगर देखें तो इमरान खान साहब ने जो पॉलिटिकल एक्टिविटीज़ है उनको नेक्स्ट लेवल पे लेके गए। इसने सोचा था, आज से पहले पूरी दुनिया में नहीं हुआ था, कि वर्चुअल जलसे हो सकते हैं। कल का पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ ने वर्चुअल जलसा दोबारा रखा है कि लाखों लोग वर्चुअल जलसे में उनको सुना जाएगा। इसने सोचा था कि जो इhtजाज है, किसी मुल्क का इhtजाज है, वो अक़वाम मुत्तहिदा में हो सकता है। कभी नहीं हुआ था। पाकिस्तान का बिल्कुल नहीं हुआ था। किसी ने नहीं देखा था कि दूसरे मुल्कों की जो पार्लियामेंट्स हैं वो करारदादें पास करेंगी। अब हुआ क्या है? देखिए, बहुत सारे लोग कहते हैं कि जी नवाज शरीफ को, अब मैं इसलिए ये बात कर रहा हूँ क्योंकि इसको थोड़ा सा पीछे लेके जाना पड़ेगा। बहुत सारे लोग ये कहते हैं कि नवाज शरीफ साहब के साथ ज्यादती हुई, 2018 में उनका मैंडेट छीना गया और इमरान खान साहब की गवर्नमेंट आ गई। चलें जी, ये बात मान लेते हैं। अब जिससे मैंडेट जिसका छीना जाता है उसके पास 2 ऑप्शन होते हैं। एक होता है कानूनी, दूसरा होता है इhtजाजी, कि आपने एजिटेट करना है। कानूनी रास्ता ये था कि नवाज शरीफ 2018 के बाद अपनी पिटीशंस दायर करते, अदालतों में केस चलते, ये वो एक पिटीशन उन्होंने दायर नहीं की। दूसरा है एजिटेशन का। आया कि नवाज शरीफ ने कोई एजिटेशन तहरीक शुरू की? बिल्कुल नहीं की। क्यों? जैसे इमरान खान साहब कहते हैं ना कि एक ये पढ़े लिखे नहीं है, एक इनमें कैपेसिटी भी नहीं है और ये समझना भी नहीं चाहते हैं। नवाज शरीफ या आसिफ जरदारी हो या दूसरा कोई लीडर हो, ये लोग जो है ये चोर डाकू हैं। इनके अपने मोटिव्स हैं पीछे। ये जब भी इनको निकाला जाता है तो ये सिर्फ जो है इसलिए चुप करके बैठ जाते हैं कि ठीक है जी, हमारी बारी खत्म हो गई, अगली दफ़ा हम आ जाएंगे। एजिटेशन का रास्ता जो इमरान खान साहब ने अपनाया है, ये आज तक ये नहीं कर सके, क्योंकि ये हमेशा दाव लगाने पे लगे रहते हैं कि जी हम दाव लगा के यहाँ से निकल जाएं, बस ठीक है, हमारा वक्त खत्म हो गया, हम गए। इसीलिए जो हमारी एस्टेब्लिशमेंट है उनके हौसले बहुत ज़्यादा बुलंद हो गए थे कि जी ये आते थे, जरदारी साहब आते थे, इनको थोड़ा सा खींचा, ये बात के बाद चले गए, ठीक है जी मैं चला गया हूँ, 4 साल बाद फिर आ जाऊँगा। इसी तरह नवाज शरीफ साहब थे, ये इनको थोड़ा सा खींचा जाता था, ये बार भाग जाते थे कि जी मैं गया हूँ, मेरा वक्त खत्म हो गया। और इसने एस्टेब्लिशमेंट को बड़ा जो स्ट्रॉन्ग फुटिंग पे ले कि जी सियासतदान करते ही ऐसे हैं। इमरान खान साहब ने क्या किया? इमरान खान साहब ने लड़ाई डाल दी। अब ये जो दोनों तबके थे, जो अशराफिया थी, ये लड़ाई डालने की पोजीशन में नहीं थे। इमरान खान साहब ने लड़ाई डाल दी। अगर नवाज शरीफ में कैपेसिटी होती, नवाज शरीफ में करज होती, या उसको सोचने समझने की इतनी सलाहियत होती, तो सेम अपॉर्चुनिटी, नाजरीन सोचें कि सेम अपॉर्चुनिटी नवाज शरीफ को 2018 में मिली थी। अगर उनकी बात मान ली जाए कि जी नवाज शरीफ के साथ ज्यादती हुई थी, चलें जी मान लिया हुई थी, तो सेम अपॉर्चुनिटी नवाज शरीफ के पास थी। वो भी इमरान खान बन सकता था, लेकिन उसने बनना गवारा नहीं किया। उसने दुम दबा के भागना जो है उसको बेटर समझा कि ये मेरे लिए फेवरेट यही है कि मैं दुम दबा के भाग जाऊं, और वही उसने किया। यही फर्क है लीडर में, इमरान खान साहब की लीडरशिप में और नवाज शरीफ साहब की लीडरशिप में, यही एक फ़र्क है। अब हमारा क्वेश्चन ये है कि चलें ये वक्त गुजर गया है, अब एस्टेब्लिशमेंट के बाद कौन से ऑप्शंस हैं? एस्टेब्लिशमेंट के पास कौन से ऑप्शन हैं
اور آیا اسٹیبلشمنٹ ان پہ عمل پیرا ہونے کی کوشش کرے گی یا نہیں کرے گی، یا اس جو جعلی حکومت ہے اس کا ساتھ کہاں تک دے گی؟ دیکھیں 26ویں ترمیم پاس ہو گئی، جیسے بھی ہو گئی، جعلی حکومت نکالی، فارم 47 والوں نے نکالی، ہو گئی۔ جو جنرل صاحب ہمارے بیٹھے ہیں چیف آف آرمی اسٹاف، وہ ان کی 2 سال کی ایکسٹینشن ہو گئی۔ اب کوئی ایسی وجہ ہے کہ وہ اسٹیبلشمنٹ کہے کہ یہ جو گند ہم اٹھائے پھرتے ہیں اس کو لے کے ہم نے 2-3 سال تک اور چلنا ہے، ان کا بوجھ ہم نے اٹھانا ہے؟ ناظرین یاد رکھیں، ہماری اسٹیبلشمنٹ کسائی ہیں، اور یہ ان کو حلال کرنے میں 1 منٹ بھی نہیں لگے گا، آنکھیں پھیرنے میں 1 منٹ بھی نہیں لگے گا، اور یہ کرتے رہے ہیں آج تک انہوں نے ایسے ہی کیا ہے۔ جس کو لے کے آتے ہیں، آپ نے سنا نہیں ہے کہ خواجہ صاحب نے فرمایا کہ جی 2018 میں عمران خان آیا، 2019 میں جنرل باجوہ نے اس کو آفر کر دی کہ آئیں جی مل کے گورنمنٹ اس کی ختم کر دیں۔ یہ کسائی ہیں، ان کے بچہ کوئی نہیں ہے، یہ حلال کریں گے ان کو، اور ان کو پتہ بھی نہیں چلے گا، اور حلال ہونے وقت کے لیے یہ تیار ہیں۔ ابھی جو ایکٹیویٹیز چل رہی ہیں، آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ گورنمنٹ جو ہے یا حکومت میں بیٹھے جو شخصیات ہیں ان کو یہ اچھی لگ رہی ہیں؟ لیکن ان کے بس میں نہیں ہے، نہ ان کی کیپیسٹی ہے، نہ ان کے پاس پاور ہے، نہ ان کے پاس عوامی سپورٹ ہے، تو یہ کیوں کر سکیں گے؟ یا اسٹیبلشمنٹ کیوں ان کا ساتھ دے گی، اور کس لیول پہ دے گی؟ اسٹیبلشمنٹ کے پاس بھی آپشن نہیں ہے۔ دیکھیں انہوں نے ظلم کر کے دیکھ لیا، انہوں نے جبر کر کے دیکھ لیا، انہوں نے فسادیت کر کے دیکھ لی، جو پتے ان کے پاس تھے انہوں نے وہ کارڈ پھینک کے دیکھ لیے، وہ کھیل کے دیکھ لیے، ہار گئے۔ کیا کریں؟ بائیڈن تھا اس وقت تک یہ چانس لگ رہا تھا کہ چلیں جی ہمیں شیلٹر ملا ہوا ہے، یہ ہماری بیک پہ کھڑا ہے، ہم چلتے جاتے ہیں۔ نہیں ہو سکے گا، اب بالکل نہیں ہو سکے گا، حالات چینج ہو گئے ہیں۔ عمران خان صاحب ان کو نکال کے اس فیلڈ میں لے آئے ہیں جس فیلڈ کے یہ کھلاڑی نہیں ہیں۔ عمران خان نے بتایا ہے کہ ایجیٹیشن جو ہے وہ کی جا سکتی ہے، اور ہر لیول پہ کی جا سکتی ہے۔ عمران خان صاحب نے 24 نومبر کو ایجیٹیشن پوری دنیا میں اناؤنس کی ہے۔ میں ناظرین کے سامنے یہ اسکرین پہ یہ شیڈول چلا رہا ہوں، یہ صرف پاکستان میں نہیں ہے، یہ امریکہ میں بھی ہے، یہ کینیڈا میں بھی ہے، یہ یورپ میں بھی ہے، یہ سعودی عرب، یہ ہر جگہ پہ ایجیٹیشن ہوگی۔ یہ جو دوسری پارٹی ہے ان کی کیپیسٹی سے ہی باہر ہے، ان کو یہ پتہ ہی نہیں کیسے ہو سکتا ہے، کیونکہ کبھی انہوں نے کوشش بھی نہیں کی۔ کوشش اس لیے نہیں کی کیونکہ ان کو پتا ہوتا تھا کہ ہم تو لوٹنے آئے ہیں، 4 دن لوٹا، ہم چلے گئے، ہمارا داؤ ختم ہو گیا، نیکسٹ ٹائم پھر آئیں گے، پھر ایسے ڈیل کر کے واپس چلے جائیں گے۔ نہ انہوں نے کبھی ایجیٹیشن کی، نہ انہوں نے کبھی لڑائی ڈالی، نہ ان کو پتا ہے۔ عمران خان نے دنیا کی پولیٹکس کو، پاکستان کی نہیں، دنیا کی پولیٹکس کو ایک نیا ٹرینڈ دیا ہے۔ عمران خان نے بتایا ہے، ٹرمپ کہتا ہے کہ مجھے عمران خان نے بتایا کہ سوشل میڈیا کی پاور ہے، اور میں نے دیکھا کہ سوشل میڈیا کی پاور ہے، یہ اس نے اپنے جلسے میں کہا ہے۔ دوسری چیز یہ ہے کہ ہم نے کبھی دیکھا نہیں تھا، دنیا کے آخر 200 ملک ہیں، کبھی دیکھا کہ اقوام متحدہ کے سامنے جا کے ایجیٹیشن کی جا سکے؟ نہیں ہوتی تھی، کہیں نہیں ہوتی تھی، کبھی نہیں دیکھا کسی قرارداد پارلیمنٹ نے کس نے پاس کی ہو۔ کیونکہ اس نے اس نے بتایا کہ یار انسانی حقوق ہیں دنیا میں، انسان کے رائٹس ہیں دنیا میں، ان کو ایجیٹیٹ کیا جا سکتا ہے، اور اس نے کر کے دکھائے ہیں۔ اور اوورسیز پاکستانیوں کو میں سلام کرتا ہوں جنہوں نے عمران خان کی لڑائی اس طرح لڑی ہے جیسے ان کے اپنے گھر کی لڑائی ہے، کہاں پہ نہیں پہنچے ہیں۔ بہرحال چیزیں یہ بہت جلدی ڈیولپمنٹ ہو رہی ہیں، دن رات لگے ہوئے ہیں، اور ان کی پوری کوشش ہے کہ کوئی درمیانی رستہ نکل جائے۔ ہو سکتا ہے کہ یہ درمیانی رستہ یہ ہو کہ عمران خان صاحب کو یہاں سے شفٹ کر کے پشاور میں بھیج دیا جائے، وہاں پہ ان کو جو ہے تھوڑا سا جو ریلیکس کر دیا جائے کہ چلیں جی اس کنڈیشن پہ ابھی آپ چھوڑ دیں، تھوڑا سا وقت دے دیں، یہ بھی ہو سکتا ہے۔ بہرحال خان صاحب نے اپنی جو 3 شرطیں رکھی اس سے پیچھے ہٹنے کے لیے بالکل تیار نہیں ہے۔ اسٹیبلشمنٹ نے پیچھے ہٹنا ہے، انہوں نے سرنڈر کرنا ہے، ان کو سرنڈر کرنا پڑے گا، پاکستانی عوام کے سامنے یہ نہیں ٹھہر سکیں گے۔ 24 نومبر کو بہت زیادہ موبلائز ہیں لوگ، بہت زیادہ تعداد میں آئیں گے، بہت زیادہ موبلائزیشن ہو چکی ہے آلریڈی، اور یہ جو تخت یا تختہ عمران خان کا ہے یہ تخت یا تختہ ہے، لہٰذا اس پہ ہمارے بڑے لوگوں کو، ہمارے اسٹیبلشمنٹ کو، ہماری حکومت کو سوچنا چاہیے۔ اگر ملک کو آگے لے کے جانا ہے تو آپ کو کچھ نہ کچھ کرنا پڑے گا، اس کے بغیر گزارا نہیں ہے۔ بہرحال کچھ کریں، اللہ تعالیٰ کرے پاکستان میں چیزیں آئین اور قانون کے مطابق ہوں۔ پاکستان زندہ باد۔